बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इमरान खान की जो नीयत है, अब जनरल बाजवा के हवाले से उस पर शक व शुबात उठाए जा रहे हैं। DGISI का मामला हल तो हो गया, नोटिफिकेशन तो आ गया, लेकिन उस नोटिफिकेशन में 19 नवंबर की जो तारीख है वो इंतहाई अहम है। उसमें इल्म आदात का क्या कमाल है, जादू का क्या कमाल है, वो आप दोस्तों को बताएंगे। और साथ साथ आपको दोस्तों को ये भी बताएंगे कि वजीर आजम इमरान खान सऊदी अरब जब गए, उन सऊदी अरब जाने का उनका मकसद क्या था। उन्होंने वहां उम्रा अदा किया और जब पाकिस्तान वापस आए तो फौरन ये नोटिफिकेशन जारी हो गया। साथ साथ सऊदी अरब में उन्होंने जनरल बिलाल अकबर, जिन्हें वहां पर सफीर तैनात किया गया था, उनके साथ क्या रवैया इख्तियार किया, क्या कुछ किया, वो सारी तफसील आपको बताते हैं। और ये सारे जो मामलात हैं, इससे इशारे मिलते हैं कि इस हुकूमत के खात्मे के दिन करीब आ चुके हैं। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए। दोस्तों, मामला ये है कि 6 अक्टूबर से शुरू होने वाला मामला आखिरकार 26 अक्टूबर को अपने इख्तिताम को पहुंचा, लेकिन इस इख्तिताम के साथ ही एक नया आगाज हो गया। उस नोटिफिकेशन को अगर आप देखें तो उस नोटिफिकेशन में बहुत कुछ ऐसा लिखा गया है और उस प्रेस रिलीज में बहुत कुछ ऐसा लिखा गया है जो पाकिस्तान की तारीख में आज से पहले कभी नहीं हुआ। नोटिफिकेशन जो DGISI का जनरल नदीम अंजुम का जारी किया गया, उस नोटिफिकेशन में लिखा गया है कि जो जनरल फैज हमीद है, जो कि मौजूदा DGISI है, वो 19 नवंबर तक अपना काम करते रहेंगे और 20 नवंबर से नए DGISI जनरल नदीम अंजुम साहब अपना चार्ज संभालेंगे। वो DGISI डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विस इंटेलिजेंस के ओहदे पर तैनात हो जाएंगे। लेकिन पाकिस्तान की तारीख में आज तक ऐसा नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ कि 1 महीना बाद 25 दिन बाद की तारीख दी जाए कि DGISI 25 दिन के बाद तैनात होगा। हालांकि जो प्रेस रिलीज थी 6 अक्टूबर की ISPR की, वो ये वाजे कर रही थी कि जो जनरल नदीम अंजुम साहब हैं वो DGISI लगा दिए गए हैं और जनरल फैज को कोर कमांडर पेशावर लगा दिया गया है। लेकिन पाकिस्तान की तारीख में ये पहली बार हुआ है और ये पाकिस्तान के लाडले वजीर आजम ने किया है। साथ साथ दिलचस्प बात यह है कि इस सारे मामले के बाद, इस नोटिफिकेशन के बाद, जो वजीर आजम हाउस की जानिब से प्रेस रिलीज जारी की गई, वो भी पाकिस्तान की तारीख में आज तक नहीं हुआ। उस प्रेस रिलीज में बाकायदा लिखा गया कि वजीर आजम इमरान खान ने जो नॉमिनीज थे, जो कि कैंडिडेट्स थे, उनके बाकायदा डिफेंस मिनिस्ट्री से समरी आई और जो उम्मीदवार थे DGISI की पोजीशन के लिए, उनके इंटरव्यूज किए इमरान खान ने और उन इंटरव्यूज के बाद जनरल नदीम अंजुम को फाइनल किया गया। ये भी अनप्रेसिडेंटेड है। शायद नवाज शरीफ साहब ने ये करने की जरूरत की होती तो उनकी हुकूमत का खात्मा हो जाता, जरदारी साहब ने ये करने की कोशिश की होती तो उनकी हुकूमत का खात्मा हो जाता। लेकिन ये सिलेक्टेड हुकूमत है, लाडले की हुकूमत है, तो लाडले की तमाम फरमाइशें पूरी की जा रही हैं। लेकिन इसमें अहम बात यह है, जरा ये बताते हैं कि वजीर आजम इमरान खान ने जब ये मामला छेड़ा था कि वो इंटरव्यूज करना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, बाकायदा फवाद चौधरी साहब ने तो कहा था कि रस्मी सी मुलाकात होगी, लेकिन लिखा ये गया प्रेस रिलीज में वजीर आजम की कि इंटरव्यूज हुए हैं। वजीर आजम ने एश्योरेंस दी थी फौजी हुक्काम को, मुक्तदर हल्कों की अहम शख्सियात को, कि ये रस्मी सी गैर रस्मी सी मुलाकातें होंगी और इनका कहीं जिक्र नहीं होगा, ये इंटरव्यूज नहीं होंगे, मुलाकातें होंगी। लेकिन प्राइम मिनिस्टर हाउस ने इस वादे की खिलाफ वर्जी की जो उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा आर्मी चीफ से किया था। इससे वाज़ेह होता है कि वजीर आजम इमरान खान मुक्तदर हल्के एस्टैब्लिशमेंट की लीडरशिप को, आर्मी चीफ को ये पैगाम दे रहे हैं कि वो शायद बॉस बन रहे हैं, क्योंकि वजीर आजम को इस बात का एहसास होना चाहिए कि उन्हें सिलेक्ट करा के लाया गया है, इत्तेहादी उनके साथ जोड़े गए हैं। लेकिन इमरान खान अब शायद अपने कद से ज्यादा इख्तियारात चाह रहे हैं जितने इख्तियारात उनके पास होने चाहिए, और वो ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं शायद कि वो पपेट प्राइम मिनिस्टर नहीं है। लेकिन इशारे ये मिलते हैं कि इसमें शायद उन्हें नाकामी होगी, कामयाबी हासिल नहीं हो सकती। साथ साथ जहां पर ये 26 अक्टूबर को मामला हल हुआ इस कंट्रोवर्सी के साथ, उसमें 19 नवंबर की जो तारीख लिखी गई है जनरल फैज हमीद के रुखसत होने की, उसका चांद से ताल्लुक जोड़ा जा रहा है। क्योंकि पहले भी ये कहा जा रहा था कि वजीर आजम इमरान खान ये जो टाइम ले रहे हैं उसमें जादू टोने और इल्म आदात, फल्कियात, इन सब मामलात का बहुत ज्यादा किरदार है। लिहाजा अब जोड़ा ये जा रहा है, बातें ये हो रही हैं
کہ جو چاند ہے وہ 19 نومبر کو اسلام آباد میں نہیں ہوگا، اور شاید ان کو بتایا گیا ہے وزیر اعظم کو مبینہ طور پہ کہ آپ نے اسی تاریخ کو یہ معاملہ کرنا ہے، جو جنرل فیض حمید صاحب ہیں انہیں رخصت کرنا ہے، لہٰذا اسی لیے 19 نومبر کی تاریخ اس نوٹیفیکیشن پہ لکھی گئی ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ 25 دن باقی ہے، ان 25 دنوں میں عمران خان کچھ بھی کر سکتے ہیں، کچھ بھی ان سے امید لگائی جا سکتی ہے، ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے، جس طرح کا ماحول انہوں نے بنایا ہوا ہے، کیونکہ یہ سارے معاملے کے دوران جو 6 اکتوبر سے شروع ہوا، عمران خان بار بار اپنی تقریروں میں سپہ سالار کو ہٹانے کی بات کر رہے تھے، جو حضرت خالد بن ولید ہیں ان کی مثالیں دے رہے تھے، حضرت عثمان، حضرت عمر کی مثالیں دے رہے تھے، تو اس طرح کی وہ مثالیں دے رہے تھے اور پیغام دے رہے تھے کہ وہ کچھ بھی ایسا کر سکتے ہیں جو انپریڈکٹیبل ہو، ایسا ہو جس کا گمان بھی نہ کیا جا سکے۔ تو جنرل قمر جاوید باجوہ آرمی چیف کی جو لیڈرشپ ہے اسے عمران خان نے ان پچھلے 20 دنوں میں چیلنج کیا ہے، لیکن اس کے نتائج شاید ہماری تاریخ یہ بتاتی ہے اچھے نہیں نکلیں گے۔ جب وزیر اعظم عمران خان سعودی عرب گئے، عمرہ کر کے آئے، عمرہ کے اگلے دن انہوں نے نوٹیفیکیشن کیا، لیکن سعودی عرب کے دورے کے دوران جو جنرل بلال اکبر ہیں جنہیں اپریل میں وہاں پر گئے تھے، وہ جنوری میں ان کا نوٹیفیکیشن ہوا تھا، جنرل بلال اکبر عمران خان کے دورے میں ان کے ساتھ نہیں تھے، سعودی عرب کے دورے میں باقاعدہ جو پاکستان کے ہائی کمشنر ہیں کینیڈا میں انہیں بلایا گیا سعودی عرب، انہوں نے وہ دورہ کروایا، وہ دورے میں شریک رہے، لیکن پورے دورے میں جنرل بلال اکبر شریک نہیں رہے۔ آج سے تقریباً 10-12 دن پہلے کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ انہوں نے جنرل بلال اکبر کو سعودی عرب سے جو سفیر ہے اس کے عہدے سے ہٹانا ہے، اور مبینہ طور پہ چیئرمین نیب کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، خبریں آ رہی ہیں کہ شاید انہیں چیئرمین نیب لگانا ہے، لیکن اس معاملے میں یعنی کہ وہ سفیر وہاں پر ہے فی الوقت، انہیں دورے میں شریک نہ کرنا ایک پیغام دینا تھا۔ اس حوالے سے جب جنرل بلال اکبر صاحب سے پوچھا گیا، عمر چیمہ صاحب نے پوچھا، تو جنرل بلال اکبر کا کہنا تھا کہ حالیہ جو کشیدگی چل رہی ہے اس صورتحال میں یہ افواہ ہو سکتی ہے، لیکن یہ افواہ اس وقت سچ ثابت ہوئی جب وزیر اعظم عمران خان نے سعودی عرب کے دورے میں جنرل بلال اکبر کو اگنور کیا، اور جو خرم راٹھور ہیں جو ہائی کمشنر ہیں کینیڈا میں انہیں بلایا گیا اور انہوں نے یہ دورہ جوائن کیا وزیر اعظم عمران خان کا۔ اور وزیر اعظم عمران خان جیسے ہی ملک واپس آئے تو سعودی عرب نے اعلان کیا کہ وہ $3 ارب پاکستان کے اسٹیٹ بینک میں جمع کروائے گا۔ تو وزیر اعظم نے یہ بھی پیغام دیا مقتدر حلقوں کو، اسٹیبلشمنٹ کو یہ پیغام دینے کی کوشش کی کہ آپ کے بغیر بھی سعودی عرب سے معاملات طے کیے جا سکتے ہیں۔ حالانکہ وزیر اعظم عمران خان نے سعودی عرب کے ساتھ معاملات بگاڑے تھے، اور جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید صاحب کو جانا پڑا تھا سعودی عرب، اور اس حکومت جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے اس کی ناکامی کو ٹھیک کرنے کے لیے، اس کی بگاڑ کو ٹھیک کرنے کے لیے، سعودی عرب سے معاملات کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے جو اسٹیبلشمنٹ کی اعلیٰ قوتیں تھیں، اعلیٰ طاقتور حلقے تھے، اعلیٰ شخصیات تھی، انہوں نے اپنا کردار ادا کیا تھا۔ لیکن اشارے یہ مل رہے ہیں کہ عمران خان نے اب اپنے پاؤں پہ کلاڑی مار دی ہے، اور اب لگتا یہ ہے کہ آنے والے دن جس طرح اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اس حکومت کے پیچھے سے ہٹ جائے گی، ٹھیک ہے، اگر چلا سکتے ہیں تو آپ نظام کو چلائیے، لیکن آثار یہ بتا رہے ہیں جس طرح بلوچستان میں تبدیلی آئی ہے، اب وہ تبدیلی پنجاب اور وفاق کی جانب بڑھ رہی ہے، اور اگلے 2 سال جو ہے وہ بڑے تلاطم خیز، بڑے ہنگامہ خیز ہوں گے، اور سیاسی افق پر آپ کو نظر آئے گا تیزی کے ساتھ تبدیلیاں رونما ہوں گی۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی کیا رائے ہے نیچے کامنٹ کیجئے۔ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن لازمی کلک کیجئے تاکہ آپ دوستوں کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔